बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैमिली फ़िज़िशियन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ़ यूनुस। आज का हमारा टॉपिक है डायबिटिक न्यूरोपैथी के मुतालिक, यानी शुगर के मर्ज़ में जो हमारी नर्व्स डैमेज होती हैं, हमारे असाब डैमेज होते हैं, उनसे मुतालिक आज हम इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। और साथ ही ये देखेंगे कि हमारे जिस्म के जो कौन कौन से अज़ा किस तरह से मुतासर होते हैं, उनमें से कौन कौन सी अलामतें पैदा होती हैं। और सबसे अहम बात जो हम इसमें डिस्कस करेंगे कि क्या एक दफ़ा अगर डायबिटिक न्यूरोपैथी हो जाए तो क्या वो रिवर्सिबल है, यानी क्या नर्व्स डैमेज होने के बाद दोबारा ठीक हो सकती हैं कि नहीं। शुगर के मर्ज़ में सारे जिस्म के जो असाब होते हैं, जो नर्व्स होते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता से डैमेज हो रही होती हैं। इसके डैमेज होने की क्या वजह है, मेडिकल साइंस इसके बारे में बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन कुछ मफरूज़े इसमें हैं कि जो नर्व्स होती हैं उनके ऊपर इन्फ्लेमेशन यानी सोजश का अमल हो सकता है, या और जो शुगर लेवल हाई होने की वजह से उनकी कंडक्शन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता से मुतासर होती है। डायबिटिक न्यूरोपैथी जिस्म के बहुत सारे जो अज़ा होते हैं उनको मुतासर करती है। अलामतें जो इसकी ज़ाहिर होती हैं उसमें अक्सर ये देखा गया है कि पाँव सुन्न होना, पाँव में जो दर्द का एहसास है वो ख़त्म हो जाना, या उसमें सुइयां चुभना, या इस तरह की जो नंबनेस या एहसास जो है किसी भी चीज़ के टच करने का, ये ख़त्म हो जाना। इसकी वजह से पाँव के ऊपर चोट लगने का एहसास भी नहीं होता, चूँकि दर्द का एहसास नहीं हो रहा होता, तो पाँव के ऊपर इन्फेक्शन हो जाती है जो कि आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती रहती है, और कई दफ़ा नौबत जो है वो गैंग्रीन तक पहुंच जाती है, और उसकी वजह से पाँव का कुछ हिस्सा या कोई फिंगर या कोई जो अज़ा हैं वो काटने भी पड़ जाते हैं। इसमें चूँकि ब्लड सर्कुलेशन भी मुतासर होती है, तो इसकी वजह से पाँव के ऊपर या टांगों के ऊपर अल्सर्स का बनना, ज़ख्मों का ठीक ना होना, ये भी इसकी अलामतों में शामिल है। इसके अलावा डायबिटिक न्यूरोपैथी में जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें बहुत सारी ख़राबियाँ पैदा होती हैं। चूँकि हमारा निज़ाम इंहज़ाम, उसकी रतूबतें, उसकी जो मूवमेंट्स होती हैं, जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स हैं, वो हमारे असाब के ज़रिए से भी कंट्रोल हो रही होती हैं। तो ऐसी सूरत में जब उनको प्रॉपर सिग्नल नहीं पहुँच रहे होते डायबिटिक न्यूरोपैथी की वजह से, नर्व्स के डैमेज होने की वजह से, तो अंतड़ियों की हरकत मुतासर होती है, स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से बदहज़मी की शिकायत, भूख का ना लगना, और चीज़ का सही हज़म ना होना, गैस, उफारा, और इसके साथ साथ चूँकि उसकी मूवमेंट्स स्लो होती हैं, तो सबसे जो बड़ी एक इसमें कंप्लेंट देखी गई है वो कब्ज़ की है। यानी जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनमें जो कब्ज़ की शिकायत होती है वो ख़ास तौर पर अंतड़ियों की हरकत प्रॉपर तरीके से ना होने की वजह से होती है। इसके अलावा हमारे हार्ट के ऊपर, यानी कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम जो होता है, इसके ऊपर इसके बहुत बुरे असरात पैदा होते हैं। दिल की धड़कन तेज़ हो सकती है, चूँकि इसका जो ऑटोनोमिक कंट्रोल है वो भी ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से दिल की धड़कन तेज़ भी हो सकती है, स्लो भी हो सकती है। इसके अलावा खुदा न खास्ता अगर किसी को दिल का दौरा पड़े या हार्ट अटैक का कोई मसला हो, तो उसको इस बात का एहसास नहीं होता, यानी उसको वो सीने में दर्द नहीं होगी, चूँकि वो नर्व्स जो पेन का एहसास पैदा करती हैं वो डैमेज हो चुकी होती हैं, और इस चीज़ को हम साइलेंट MI कहते हैं। जब ये चीज़ होगी और पूरी अलामतें पूरे तौर पे ज़ाहिर नहीं होंगी, तो उसका इलाज भी मुश्किल हो जाता है, और कई दफ़ा ये सूरत हाल ज़्यादा ख़तरनाक साबित होती है। डायबिटिक न्यूरोपैथी में यूरिन का प्रॉब्लम भी हो सकता है, चूँकि नर्व्स के डैमेज होने की वजह से ये एहसास नहीं होता कि उसका जो ब्लैडर है वो फेल हो चुका है, इसके ऊपर कंट्रोल भी प्रॉपर नहीं रहता। तो ऐसे पेशेंट्स जो कि जिनकी अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ होती है, उनमें डायबिटिक न्यूरोपैथी की वजह से यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस या इस तरह के जो यूरिन के मसाइल हैं वो भी पैदा हो सकते हैं। इसके अलावा रेटिना डैमेज हो रहा होता है, यानी रेटिना आँख के अंदर वो पर्दा होता है जिसके ऊपर तस्वीर बन रही होती है, तो उसके मुतासर होने की वजह से उसके अंदर भी जो नर्व्स भी उसकी डैमेज हो रही होती हैं, और इसके अलावा उसके अंदर खून की नालियाँ भी प्रोलिफरेट कर रही होती हैं, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता नज़र कमज़ोर होती जाती है।
ڈائبٹک نیوروپیتھی کی وجہ سے ہمارا جو بیلنس کا سسٹم ہے یہ بھی متاثر ہوتا ہے، چونکہ بیلنس قائم رکھنے میں 3 جو سسٹم ہوتے ہیں باڈی کے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک تو لیبرنتھائن سسٹم ہے جو کان کے اندر کی طرف لگا ہوتا ہے، دوسرا ایک پروپریوسیپٹیو سسٹم ہوتا ہے، یعنی ہمارے جو خاص طور پہ جوائنٹس کے اوپر جو سکن ہوتی ہے اس میں جو یہ ایک سسٹم ہوتا ہے جو بیلنس قائم رکھنے میں مدد دیتا ہے، یعنی جس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارا بغیر دیکھے ہمارا بازو یا ہمارے ٹانگ یا ہمارا پاؤں اس وقت کس پوزیشن میں پڑا ہے۔ اس کا احساس جو ہوتا ہے وہ پروپریوسیپٹیو سسٹم کے انڈر ہوتا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جو بیلنس کو قائم رکھنے کے لیے جو ایک سینس کام کر رہی ہوتی ہے وہ ہماری ویژن ہے، یعنی نظر۔ یعنی نظر، لیبرنتھائن سسٹم اور پروپریوسیپٹیو سسٹم جو ہوتا ہے نا، یہ تینوں مل کے ہمارے بیلنس کے سسٹم کو قائم رکھتے ہیں۔ تو ڈائبٹک نیوروپیتھی میں چونکہ بہت ساری نروز، آٹونومک نروز بڑی یہ تیزی سے متاثر ہو رہی ہوتی ہیں، تو اس کی وجہ سے آہستہ آہستہ سے بیلنس قائم رکھنے میں بھی یعنی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ امبیلنس ہونے کے ساتھ ساتھ پیشنٹ جو ہے وہ ورٹائگو یعنی چکروں کا آنا، اس کی کمپلینٹ بھی کر سکتا ہے۔ اس میں خاص طور پر جو شوگر کے مریض یا بہت بوڑھے پیشنٹس ہوتے ہیں، ان کا چونکہ خون کی جو نالیوں کا سکڑاؤ اور پھیلنے کا جو نظام ہے وہ بھی متاثر ہو چکا ہوتا ہے، لہٰذا ایسے پیشنٹس جب بہت دیر تک بیٹھنے کے بعد کھڑے ہوتے ہیں تو ان کا بلڈ پریشر سڈنلی یعنی فوری طور پر ڈراپ کر جاتا ہے، چونکہ ان کی جو خون کی نالیاں ہوتی ہیں وہ تیزی سے اس کو رسپونڈ نہیں کرتی بلڈ پریشر کو مینٹین کرنے میں، لہٰذا بلڈ پریشر تیزی سے ڈراپ ہو جاتا ہے اور فینٹنگ اٹیک یا چکر آنا اس کی کمپلینٹ ہو سکتی ہے۔ اس کو ہم آرتھوسٹیٹک ہائپوٹینشن بولتے ہیں۔ ڈائبٹک نیوروپیتھی میں نروز ایک اور طرح سے بھی متاثر ہوتی ہیں، یعنی ان کی جو سینس ہوتی ہے وہ تھوڑی الٹر ہو جاتی ہے، یعنی اگر ایک چیز کم گرم ہے تو وہ بہت زیادہ گرم محسوس ہو سکتی ہے، یا اگر ایک چیز کم ٹھنڈی ہے تو وہ بہت زیادہ ٹھنڈی محسوس ہو سکتی ہے، یا کوئی اور اس کے علاوہ اس کی سینس جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو ڈائبٹک نیوروپیتھی جو ہوتی ہے وہ یعنی بہت سارے جو جسم کے اعضاء ہوتے ہیں ان کو بری طرح متاثر کرتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ڈائبٹک نیوروپیتھی یہ کیوریبل ہے کہ نہیں۔ میڈیکل سائنس کے مطابق یہ انکیوریبل ہے، یعنی یہ ریورسیبل نہیں ہے۔ ایک دفعہ جتنا ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے وہ پرسسٹ کرتا ہے، اسی لیے یہ کہا گیا ہے کہ اپنے شوگر کے لیول کو کنٹرول رکھیں تاکہ ڈائبٹک نیوروپیتھی یا نروز ڈیمیج نہ ہوں۔ اس کا ڈیمیج جو ہے وہ اس کو درست نہیں کیا جا سکتا، البتہ اس میں کچھ ایسی میڈیسنز استعمال کروائی جا سکتی ہیں جو اس کے جو احساس ہے یا جو ایریٹیبلٹی ہے اس کو کم کر سکیں۔ خاص طور پر اس میں جو میڈیسنز استعمال کروائی جاتی ہیں اس میں جو مرگی میں ایپیلیپسی میں استعمال ہونے والی میڈیسنز ہیں ان کا رول ہے، یا کچھ اینٹی سائیکوٹکس ہیں جو نفسیاتی امراض میں استعمال ہوتی ہیں وہ دی جاتی ہیں۔ کچھ وائٹامنز اس میں استعمال کرائے جاتے ہیں تاکہ ان کی نرو کنڈکشن کسی حد تک بہتر ہو سکے، جس میں وائٹامن B12 ہے، میکوبالامین، اس طرح کے جو وائٹامنز ہوتے ہیں وہ ان کی سپورٹ سے کسی حد تک اس کی جو کنڈکشن ہے بہتر ہو سکتی ہے، لیکن جتنا ڈیمیج یہ ہو چکا ہوتا ہے وہ واپس نہیں آتا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ اپیئر ہونے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔